अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 29 मई 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 20 ज़िलक़द 1445 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल की ऊपरी ज़मानत में तौसी की दरख्वास्त पर फौरी समाअत से इनकार कर दिया, जिसके बाद ये तकरीबन तय हो गया है कि अरविंद केजरीवाल को 2 जून को तिहाड़ जेल इंतज़ामिया के सामने खुद सुपुर्दगी इख्तियार करनी होगी। जमानत में तौसी की अपनी अर्जी में केजरीवाल ने सेहत की जांच के लिए 1 जून से 7 दिन की मोहलत देने की अपील की थी, लेकिन कोर्ट ने इस पिटीशन पर फौरी समाअत से इनकार कर दिया। जस्टिस JK महेश्वरी और KV विश्वनाथन की तातीलाती बेंच ने केजरीवाल के वकील और सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी से कहा कि समाअत की तारीख तय करने के लिए इनकी दरख्वास्त को चीफ जस्टिस को भेजा जाएगा। इसके बाद ही समाअत की कोई तारीख हम तय कर सकेंगे। बेंच ने सिंघवी से यह भी पूछा कि गुज़िश्ता हफ्ते जस्टिस दीपांकर दत्ता की सरबराही वाली बेंच के सामने वज़ीर आला केजरीवाल की अर्जी का जिक्र क्यों नहीं किया गया। अगर ऐसा किया जाता तो मुमकिन था कि वहां पर समाअत हो जाती, लेकिन यहाँ फिलहाल ये मुमकिन नहीं है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने पंजाब में वादा किया कि इंडिया इत्तेहाद की हुकूमत बनते ही तमाम ज़रूरी सामान को GST से मुस्तस्ना कर दिया जाएगा। खड़गे कांग्रेस के अमृतसर लोकसभा उम्मीदवार गुरजीत सिंह उजाला के हक में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पंजाब के नौजवानों में मायूसी छाई हुई है। मंशियात की लत पंजाब के मुस्तकबिल के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। लोग रोजगार के लिए पंजाब से नकल मकानी पर मजबूर हैं। यही वजह है कि गांव खाली होते जा रहे हैं, क्योंकि लोग नहीं चाहते कि इनके बच्चे नशे की लत में पड़ जाएं। उन्होंने कहा कि नोटबंदी और गलत GST ने पंजाब की माइक्रो, छोटी और दरमियानी सनतों को बहुत नुकसान पहुंचाया है। अगर हमारी हुकूमत आई तो हम इस अमल को आसान बनाएंगे और छोटी सनतों की मदद करेंगे। पंजाब के किसानों को भी ज़रूरी सामान पर GST अदा नहीं करना पड़ेगा। हम हर तरह से किसानों की मदद करेंगे। दिल्ली फसाद मामले में साजिश के इल्ज़ामात का सामना कर रहे JNU के साबिक स्कॉलर उमर खालिद को अदालत से एक बड़ा झटका लगा। उन्होंने ट्रायल कोर्ट के रूबरू जमानत की दरख्वास्त दाखिल की थी, लेकिन कोर्ट ने इन्हें राहत देने के बजाय इनकी दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। दिल्ली की कोलकाता अदालत में एडिशनल सेशन जज समीर बाजपेयी की अदालत ने उमर खालिद की यह दरख्वास्त मुस्तरद की है। याद रहे कि उमर खालिद ने हालात में तब्दीली का हवाला देते हुए इसी साल फरवरी में सुप्रीम कोर्ट से अपनी जमानत की दरख्वास्त वापस ले ली थी। इसके बाद उन्होंने ट्रायल कोर्ट से रुजू किया था। जस्टिस बेला M त्रिवेदी और पंकज मित्तल की सुप्रीम कोर्ट की बेंच 14 फरवरी को इस मामले की समाअत करने वाली थी कि उमर खालिद के वकील सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने अदालत को मतला किया कि दरख्वास्त जमानत वापस ली जा रही है। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के मुताबिक एडवोकेट कपिल सिब्बल ने कहा था कि हालात में तब्दीली की वजह से हम पीछे हटना चाहते हैं और राहत के लिए ट्रायल कोर्ट से रुजू करना चाहते हैं। उन्होंने ट्रायल कोर्ट दरख्वास्त दाखिल की, जिस पर समाअत हुई और गुज़िश्ता दिनों अदालत ने फैसला महफूज कर लिया था और आज फैसला सुनाया तो इससे उमर खालिद को खासी मायूसी हुई है। वाज़ेह कि उमर खालिद को सितंबर 2020 में गिरफ्तार किया गया था और इन पर UAPA भी आयद कर दिया गया। इसके बाद से ही वो जेल में कैद है। 300 खवातीन को हरासा करने वाले जनता दल सेक्युलर के रुकन पार्लियामेंट और मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म HD देवेगौड़ा के पोते पिरचुल रेवन्ना को हिंदुस्तान पहुंचते ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ताहम इनकी गिरफ्तारी कब और कैसे होगी, इसका फैसला खुसूसी तफ्तीशी टीम SIT करेगी। कर्नाटक के वज़ीर दाखिला डॉक्टर G परमेश्वर ने मीडिया को यह जानकारी दी। वज़ीर दाखिला परमेश्वर ने कहा कि हमने तमाम ज़रूरी इक़दाम कर लिए हैं। मरकज़ी हुकूमत को ख़त लिखा, वारंट जारी किया और वज़ारत ख़ारजा को मतला किया। यहाँ तक कि ब्लू कॉर्नर नोटिस भी जारी कर दिया गया है। अगर वो अब भी वापस नहीं आया तो इसका पता लगाया जाएगा और इंटरपोल मुदाखलत करेगा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने लोकसभा इंतखाबात के आखिरी मरहले से कबल कोलकाता में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए रियासत की तृणमूल कांग्रेस हुकूमत पर सख्त हमला किया। उन्होंने कहा कि गुड गवर्नेंस का तृणमूल कांग्रेस से कोई लेना देना नहीं है। बंगाल में ज़मीन माफिया को दी जा रही है। मोदी ने कहा कि तृणमूल कांग्रेस ने गैर आईनी तौर पर 77 मुस्लिम ज़ातों को OBC करार दिया, लेकिन जब हाई कोर्ट ने हुक्म दिया तो इनका सारा काम खराब हो गया। अब इन्हें हाई कोर्ट का हुक्म मानना होगा। मुसलमानों को खुश करने के लिए वो ये कह रही है कि वो हाई कोर्ट के हुक्म को नहीं मानेंगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि यहाँ संदेश खाली जैसे वाक़यात पेश आ रहे हैं। इन लोगों को सज़ा देना ज़रूरी है जो नज़्म व नस्क बरकरार रखने जैसे अपने बुनियादी फ़राइज़ अंजाम नहीं दे सकते। तृणमूल कांग्रेस सिर्फ वोट बैंक की सियासत करती है। मोदी ने कहा तृणमूल कांग्रेस बदउनवान सियासी जमात है। मोदी ने कहा CPM और तृणमूल नाम की 2 पार्टियां हैं, इनकी दुकानें अलग है, लेकिन जो कहते हैं वही करते हैं। दुकान मुख्तलिफ है लेकिन प्रोडक्ट एक ही है।
मोदी जी गए, अब 4 जून के बाद इंडिया इत्तेहाद की हुकूमत बनने वाली है। जिस तरह के हालात मुल्क में पैदा हो रहे हैं, हम सबको मुत्तहिद होकर और होश के साथ वोट देना होगा। आइन और रिजर्वेशन को बचाने की लड़ाई में सबका इत्तेहाद जरूरी है। भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लोग जिस तरह बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के आइन और रिजर्वेशन सिस्टम पर हमला करना चाहते हैं, इसके खिलाफ सबको मुत्तहिद होकर लड़ना होगा और वोट देकर इन लोगों को बताना पड़ेगा कि मुल्क के तमाम लोग मुत्तहिद हैं और इत्तेहाद के साथ मुल्क को आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये बातें पाटलिपुत्र लोकसभा हलके से इंडिया इत्तेहाद की हिमायत याफ्ता आरजेडी की उम्मीदवार डॉक्टर मीसा भारती के लिए राबता मुहिम के दौरान लालू प्रसाद यादव ने कही। आरजेडी के सरबराह ने यह भी दावा किया कि बिहार समेत पूरे मुल्क में इंडिया इत्तेहाद की 100% जीत होगी और मरकज में इख्तिदार की तब्दीली यकीनी है, क्योंकि तमाम लोग काम करने वाली हुकूमत चाहते हैं और जो काम महागठबंधन की हुकूमत ने 17 महीनों में किया है, इससे तमाम लोग खुश हैं। भारतीय जनता पार्टी के जरिए आम आदमी पार्टी के अरकान असेंबली को खरीदने के बयान के बाद रोज एवेन्यू कोर्ट ने बीजेपी लीडर प्रवीण शंकर कपूर की अर्जी को तस्लीम करते हुए दिल्ली की वजीर आतिशी को समन जारी करके 29 जून को तलब किया है। अदालत ने यह समन हत्या इज्जत के मामले में जारी किया है। वज़ीर आला दिल्ली अरविंद केजरीवाल ने पार्टी की सीनियर लीडर आतिशी को ऑपरेशन लोटस केस के सिलसिले में अदालत से समन मौसूल होने पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया। बीजेपी को निशाना बनाते हुए उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया और कहा कि मैंने पहले ही कहा था कि अब वो आतिशी को गिरफ्तार करेंगे, वो वैसा करने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। ये मुकम्मल आमलियत है। क्या वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अब अपना झोला उठाकर रवाना होने के लिए तैयार हैं? ये सवाल आज कई हम वतनों के जहनों में गश्त कर रहा है। इसकी कई वजूहात हैं। खुद बीजेपी कैंप से ऐसे इशारे मिल रहे हैं जिनसे पता चलता है कि जाफरानी कैंप को लोकसभा इंतखाबात में अपनी भारी अक्सरियत से कामयाबी का या फिर कामयाबी का ही यकीन नहीं है। इन शुबहात को उस वक्त तक़वियत हासिल हुई जब पीर को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने लोकसभा इंतखाबात के 7वें और आखिरी मरहले की मुहिम में हिस्सा नहीं लिया। हालांकि वो लोकसभा चुनाव के ऐलान के बाद से ही पिछले तकरीबन 1.5 माह से हर रोज़ इंतखाबी जलसों से खिताब कर रहे थे। मालूम हुआ है कि पीर को वज़ीर आज़म ने खुद अपने हल्के वाराणसी के लिए भी मुहिम न चलाते हुए दफ्तर वज़ीर आज़म में कई घंटे गुजारे और ओहदेदारों के साथ मीटिंगें मुनक्किद की। ये भी मालूम हुआ है कि उन्होंने कई आला ओहदेदारों के तबादलों की फाइल्स पर दस्तखत किए। हालांकि ये तबादले कोई हंगामी नौयत के नहीं थे और इन फैसलों के लिए 4 जून तक इंतजार किया जा सकता था, जब लोकसभा इंतखाबात के नतायज आने वाले हैं। सियासी तज्जिया निगारों और इंतखाबात के कई माहिरीन का ख्याल है कि इन इंतखाबात में बीजेपी के पैरों तले ज़मीन खिसक रही है। पार्टी को बिलखुसूस उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, बिहार, हरियाणा और बाज़ दूसरी रियासतों में भारी नुकसान हो रहा है। बीजेपी उम्मीद कर रही थी कि इन नुकसानात की पाबजाई दूसरी रियासतों, खासतौर पर जुनूबी हिंद की रियासतों से हो जाएगी, लेकिन पार्टी के अंदाजे गलत साबित हो रहे हैं। इंतखाबी माहिरीन को इस बारे में कोई शुबा नहीं है कि बीजेपी की नशिस्तें कम हो रही है, लेकिन इनमें इख्तलाफ इस बारे में है कि कितनी नशिस्तें कम हो रही है। इस ताल्लुक से कई नज़रियात पाए जाते हैं। बाज़ माहिरीन का ख्याल है कि बीजेपी की मौजूदा ताकत बरकरार रहेगी, जबकि बाज़ का कहना है कि वो बमुश्किल लोकसभा में सादा अक्सरियत के लिए दरकार 272 का हिस्सा हासिल करेगी। एक मुख्तब फ़िक्र का ख्याल है कि पार्टी 250 से नीचे चली जाएगी। बाज़ माहिरीन तो इसे 200 या इससे कम नशिस्तों की पेशकशी कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी इंतखाबात से कबल बिलखुसूस अयोध्या में राम मंदिर की तामीर के दावे कर रही थी कि वो इस मरतबा आज खुद 370 नशिस्तें हासिल करेगी और अपने एनडीए इत्तेहादियों के साथ इसने 400 नशिस्तों का निशाना मुकर्रर किया था और इसके लिए अब की बार 400 पार का नारा दिया गया था। लेकिन ये नारा एक मजाक साबित हो रहा है और इसका हश्र भी 2004 के इंडिया शाइनिंग नारे की तरह हो सकता है। नाज़रीन, इन सब पर आपकी क्या राय है? कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन अवैसी ने उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर और वाराणसी में पीडीएम इत्तेहाद के इंतखाबी जलसों से खिताब करते हुए कहा है कि तमाम सियासी जमातें हिस्सेदारी की बात करती है, लेकिन कोई हिस्सा नहीं देता। पीडीएम इत्तेहाद इसलिए कायम किया गया है कि पिछड़े तबकात, दलित और मुसलमानों को समाजी इंसाफ मिले और इन्हें इनका हक दिया जाए। पीडीएम इत्तेहाद सिर्फ पार्लिमानी इंतखाबात के लिए नहीं बनाया गया, बल्कि यह आइंदा भी बरकरार रहेगा। ओवैसी ने कहा कि मुल्क के मौजूदा हालात में ज़रूरत इस बात की है कि भाईचारगी को बरकरार रखा जाए, आपसी मोहब्बत को मजबूत किया जाए, नफरत का खात्मा किया जाए। तालीमी इदारे में हिजाब पर इम्तना के खिलाफ कर्नाटक के उडुपी में एहतजाज करने वाली नीडर आलिया असदी ने आज साबिक भारतीय जनता पार्टी रुकन पार्लियामेंट रघुपति भट्ट पर तंज किया, जिसे पार्टी ने खारिज कर दिया है। आलिया ने कहा, अल्लाह को जो करना है वो होकर रहता है। तालिबान ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने साथ पेश आए वाक़े की याद ताज़ा करते हुए लिखा कि जब इन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया था तो तुम्हें यानी रघुपति पार्टी में दर्जा हासिल हुआ था।
آج میں قانون کی طالبہ ہوں اور تمہیں پارٹی نے خارج کر دیا ہے۔ میرے سالانہ امتحانات کے لیے محض 2 ماہ تھے کہ مجھے حجاب کے بہانے کالج سے نکلوا دیا گیا، لیکن آج مجھے یہ تبدیلی دیکھنے کا موقع مل رہا ہے جو بی جے پی نے اپنے سابق رکن پارلیمنٹ کے ساتھ کیا ہے۔ اڈوپی سے 3 مرتبہ کے ایم ایل اے اور پھر پارٹی کے رکن پارلیمنٹ رہنے والے رگھوپتی کو پارٹی کے خلاف بغاوت کے نتیجے میں خارج کیا گیا ہے۔ 2022 میں بھارتیہ جنتا پارٹی حکمرانی والی کرناٹک میں تعلیمی اداروں میں حجاب کے خلاف مہم چلائی گئی، جس پر طالبات بالخصوص عالیہ اسدی نے بہت مزاحمت کی۔ غزہ کے رافع شہر کے پناہ گزین کیمپ پر پیر کو اسرائیل کے وحشیانہ حملے میں 45 سے زائد فلسطینی جاں بحق ہو گئے تھے۔ اس ظالمانہ کارروائی کی دنیا بھر میں سخت مذمت کی جا رہی ہے۔ اہل ہندوستان بھی اسرائیل کی خونریزی سے تڑپ اٹھے ہیں۔ اس سلسلے میں ہندوستانی نامور شخصیات نے آل آئیز آن رافع، سبھی کی نگاہیں رافع کی طرف کے ہیش ٹیگ کے تحت فلسطینیوں سے اظہار یکانگت شروع کر دیا ہے۔ انسٹاگرام پر آل آئیز آن رافع کے وائرل گرافک کو ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا، اداکارہ سوارا بھاسکر، گوہر خان، دیا مرزا، ملیکا اروڑا، ہینا خان، نورا فتحی، ترپتی ڈمری، بھومی پیڈنکر، رادھیکا آپٹے، ایمی جیکسن، نامور کامیڈین ویر داس، نکل مہتا، گلوکارہ شلپا راؤ، روہت شرما کی اہلیہ رتیکا سچدیہ اور دیگر نے نہ صرف شیئر کیا ہے بلکہ اسرائیلی خونریزی روکنے کا بھی مطالبہ کیا۔ جنوبی ہند کی اداکارہ سمنتا نے جو تصویر شیئر کی ہے اس پر درج ہے کہ رافع پر یہ تازہ حملہ عالمی عدالت کے فیصلے کے بعد ہوا ہے۔ یہ ہولناکی الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی، اسے اب روکنا چاہیے، جنگ بندی کی جائے۔ اداکارہ سوارا بھاسکر جو مسلسل اسرائیلی مظالم کے خلاف آواز بلند کرتی رہتی ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ میرے پاس کہنے کو الفاظ نہیں ہیں، دل سے فقط بددعا ہی نکل رہی ہے ان کے لیے جنہوں نے یہ ظالمانہ حملے کیے، جنہوں نے اس کو شے دی، جنہوں نے مالی تعاون دیا، ان حملوں کی حمایت کی، اور ان کے لیے بھی بددعائیں جنہوں نے ایسے حملوں کو جائز ٹھہرانے کے لیے بیانات دے رہے ہیں اور ان کارروائیوں کا جشن منا رہے ہیں۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے واضح کیا ہے کہ فون ٹیپنگ کیس کی تحقیقات میں وہ مداخلت نہیں کر رہے ہیں اور متعلقہ عہدیداروں کو کیس کی تمام زاویوں سے تحقیقات کے لیے کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے۔ قومی دارالحکومت نئی دہلی میں میڈیا کے نمائندوں کے ساتھ غیر رسمی بات چیت کرتے ہوئے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا کہ لوک سبھا انتخابات کے سلسلے میں تلنگانہ میں ہنوز انتخابی ضابطہ اخلاق نافذ ہے، اس وجہ سے انہوں نے اس کیس کی تحقیقات کے تعلق سے کوئی جائزہ اجلاس منعقد نہیں کیا۔ متعلقہ عہدیدار ہی اس معاملے کی نگرانی کر رہے ہیں۔ چیف منسٹر نے مزید کہا کہ وہ موجودہ حکومت میں فون ٹیپنگ کی ہمت افزائی نہیں کریں گے اور مستقبل میں بھی اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہر معاملے کی سی بی آئی تحقیقات کروانے کا مطالبہ کرنے والے بی آر ایس قائدین تارک راما راؤ، ہریش راؤ نے اب تک فون ٹیپنگ معاملے کی سی بی آئی تحقیقات کا مطالبہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ اقتدار کی تبدیلی کے بعد کئی چیزیں مختلف محکموں سے لاپتہ پائی گئی ہے۔ اس کا پتہ لگانے اور اصل قاتلوں کی تلاش کے دوران پولیس کو فون ٹیپنگ معاملہ ہاتھ لگا۔ تلنگانہ کے وزیر اطلاعات و تعلقات عامہ پی سرینیواس ریڈی نے آج پھر ایک مرتبہ نئے راشن کارڈز کی اجرائی سے متعلق ایک بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ لوک سبھا انتخابات کے ضابطہ اخلاق ختم ہونے کے فوراً بعد تمام اہل خاندانوں کو نئے راشن کارڈ جاری کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ایکس پر اس سلسلے میں ایک ٹویٹ میں کرتے ہوئے وزیر نے کہا کہ تلنگانہ کی تشکیل کے 10 سال ہو گئے لیکن اب تک غریب اور اہل خاندانوں کو نئے کارڈز جاری نہیں کیے گئے۔ حکومت کی فلاحی اسکیمات سے مستفید ہونے کے لیے راشن کارڈ ہونا ضروری ہے۔ راشن کارڈ نہ ہونے کی وجہ سے ریاست کے کئی افراد ان اسکیمات سے مستفید نہیں ہو پا رہے ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ پیش رو بی آر ایس حکومت کی لاپرواہی اور تساہلی کی وجہ سے نئے راشن کارڈ جاری نہیں کیے گئے، جس سے فلاحی اسکیموں سے عوام مستفید نہیں ہو رہے ہیں۔ وراثت رسول خان سابق رکن اسمبلی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین مختصر سی علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ وراثت رسول خان کی عمر 70 سال تھی۔ بتایا جا رہا ہے کہ منگل کی صبح ان کی طبیعت میں بے چینی کی شکایت پر انہیں خانگی دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں پر معائنے کے دوران قلب پر شدید حملے کے سبب ان کا انتقال ہو گیا۔ وراثت رسول خان 1989 میں پہلی مرتبہ آندھرا پردیش اسمبلی کے لیے حلقہ اسمبلی چار مینار سے منتخب ہوئے تھے اور اس کے بعد وہ 2009 میں حلقہ اسمبلی نامپلی سے دوبارہ مجلس کے ٹکٹ پر مقابلہ کرتے ہوئے اسمبلی کے لیے منتخب ہوئے تھے۔ ان کے پسماندگان میں اہلیہ کے علاوہ فرزند جناب ارادت رسول خان ہیں۔ وراثت رسول خان کی نماز جنازہ بعد نماز مغرب مسجد عالمگیری شانتی نگر میں ادا کی گئی اور مسجد سے متصل قبرستان میں ان کے جسد خاکی کو سینکڑوں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد لحد کیا گیا۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن یعنی GHMC کی جانب سے ایک اور مسجد کو منہدم کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے۔
FTL اراضی پر مسجد کی تعمیر کا دعویٰ کر کے آبادی والے علاقے میں انہدام کا فیصلہ کر لیا گیا، جبکہ مسجد کے اطراف سینکڑوں عمارتیں موجود ہیں۔ مقطع محبوب پیٹ سائٹ جیوتی نگر شریلنگم پلی میں واقع مسجد حبیب النساء کو منہدم کرنے کے خلاف مقامی مسلمانوں نے سخت احتجاج کیا۔ بلڈوزر کے ساتھ پہنچے بلدی عملے کو مقامی مسلمانوں نے کارروائی سے روک دیا، تاہم ہٹ دھرمی کا ثبوت دیتے ہوئے مسجد کی دیوار کو توڑ دیا گیا۔ مقامی مسلمانوں کے شدید احتجاج اور برہمی کو دیکھتے ہوئے بلدی حکام چلے گئے، لیکن کسی بھی وقت بھاری جمعیت کے ساتھ مسجد کو منہدم کرنے کی دھمکی دی گئی۔ مسجد حبیب النساء کی انہدامی کارروائی کو روکنے میں مسلم خواتین نے بھی اہم رول ادا کیا، تاہم مسجد کی کمیٹی اور مقامی مسلمانوں کو بلدی حکام کی وارننگ سے مسجد کے تحفظ پر شکوک پیدا ہو گئے ہیں، کیونکہ بلدی حکام نے معتصبانہ انداز میں بھاری جمعیت کے ساتھ کسی بھی وقت مسجد کو منہدم کرنے کی دھمکی دی ہے۔ مسجد ذمہ داروں اور کمیٹی ارکان کے مطابق 225 مربع گز پر مسجد کی اراضی کو باضابطہ رجسٹری کے ذریعے خریدی گئی تھی اور ایک صاحب خیر نے لے آؤٹ کے ذریعے خریدی بعد پلاٹ کو مسجد کے لیے وقف کر دیا۔ مسجد حبیب النساء کو 4 سال قبل تعمیر کیا گیا۔ مسجد ٹین شیڈ پر مشتمل ہے اور نمازیوں کی تعداد میں اضافہ اور مشکلات کو دیکھتے ہوئے 7 ماہ قبل مسجد میں توسیع کا فیصلہ کر کے آغاز کیا گیا کہ اچانک بلدی حکام نمودار ہوئے اور 20 مئی کی ایک نوٹس کو آج مسجد میں پھینک دیا گیا اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ نوٹس تو 20 مئی کو دی گئی تھی۔ ایک ہفتہ پرانی نوٹس کے ذریعے منظم انداز اور سازش کے تحت مسجد کو منہدم کرنے کا مقامی مسلمانوں نے سرکاری مشنری پر الزام لگایا ہے۔ اس بات کی اطلاع پا کر قائد مجلس بچاؤ تحریک امجد اللہ خان خالد نے بذریعہ فون مسجد حبیب النساء کے ذمہ داروں سے بات کی اور بلدی حکام کی کارروائی پر سخت رد عمل کا اظہار کیا۔ حادثے کے سبب امجد اللہ خان خالد گھر پر ہیں اور انہیں ڈاکٹروں نے آرام اور سفر سے گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے تاکہ صحت جلد از جلد بہتر ہو۔ امجد اللہ خان خالد نے بلدی حکام پر معتصبانہ رویے کا الزام لگایا اور کہا کہ بلدی حکام جس مسجد کو FTL میں تعمیر کا دعویٰ کر رہے ہیں، جبکہ مسجد کے قریب بڑی عمارتیں موجود ہیں۔ انہوں نے بلڈوزر کے ساتھ بلدی عملے کی آمد پر سخت اعتراض کیا اور بلدی حکام کی وارننگ پر سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ عہدیداروں کی کارروائی منظم سازش کا ایک حصہ دکھائی دے رہی ہے۔ عثمانیہ دواخانے کی تاریخی عمارت کے تحفظ کے ذریعے بھی دواخانہ عثمانیہ کی نئی عمارت کی تعمیر کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ دواخانہ عثمانیہ کی نئی عمارت کے لیے مجموعی اعتبار سے 35 لاکھ مربع فٹ تعمیری رقبہ درکار ہے اور اس کے لیے اگر حکومت کی جانب سے قلب شہر میں موجود مقامات پر متبادل جگہ کی فراہمی کے ذریعے دواخانہ عثمانیہ کی نئی عمارت کی تعمیر کے اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ پروفیسر کوڈنڈا رام، جناب عامر علی خان، جناب سید عزیز پاشا کے علاوہ دیگر نے آج دواخانہ عثمانیہ میں منعقدہ گول میز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا اور کہا کہ ریاستی حکومت سے نمائندگی کے معاملے میں وہ ڈاکٹرز کے ساتھ ہیں جو کہ موجودہ تاریخی عمارت کے تحفظ اور نئی عمارت کی تعمیر کے سلسلے میں اقدامات کے حق میں ہیں۔ پروفیسر کوڈنڈا رام نے کہا کہ ریاستی حکومت جو کہ عوام کے رائے کا احترام کرنے والی ہے، اس حکومت میں شامل وزراء سے وہ خود دیگر قائدین کے ہمراہ نمائندگی کے لیے تیار ہیں۔ تلنگانہ گورنمنٹ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن کی جانب سے منعقدہ اس گول میز کانفرنس کے دوران پروفیسر کوڈنڈا رام نے کہا کہ ڈاکٹرز جو مطالبہ کر رہے ہیں کہ موجودہ دواخانے کی تاریخی عمارت کے تحفظ کو یقینی بناتے ہوئے شہر میں کسی اور مقام پر عثمانیہ دواخانے کے لیے جگہ مختص کی جائے، اس سلسلے میں بھی غور کیا جائے گا، لیکن ڈاکٹرز کو چاہیے کہ وہ انہیں درکار عمارت اور سہولتوں کی تفصیلات حکومت کو پیش کریں اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ جگہ کی نشاندہی کرتے ہوئے ماہرین کے ذریعے منصوبہ تیار کریں۔ جناب عامر علی خان، نیوز ایڈیٹر، روزنامہ سیاست، نے اس موقع پر اپنے خطاب کے دوران ڈاکٹرز کی تجویز سے اتفاق کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت موجودہ تہذیبی ورثے کے تحفظ کے ذریعے نئی جگہ پر طبی سہولتوں کی فراہمی کے اقدامات کو یقینی بنا سکتی ہے اور وہ اس سلسلے میں حکومت سے نمائندگی کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے ڈاکٹرز کی جانب سے جن مقامات کی نشاندہی کی گئی ہے، ان کی تمام تر تفصیلات اور منصوبے کے ساتھ چیف منسٹر سے ملاقات کر تیقن دیا۔ عامر علی خان نے کہا کہ وہ دواخانہ عثمانیہ کی تاریخی عمارت کے تحفظ اور اس کے دیگر مقاصد کے استعمال کے لیے اقدامات بھی کیے جا سکتے ہیں، لیکن شہر حیدرآباد میں معیاری طبی سہولتوں کی فراہمی کے لیے بھی اقدامات ضروری ہیں۔